अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस की हकीकत से रिलेटेड। कोरोना वायरस की हकीकत क्या है? आप सब ने अक्सर देखा होगा, तकरीबन 4 कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज चल रही हैं इस वक्त दुनिया के अंदर, उमूमन पाकिस्तान के अंदर भी। अच्छा, ओजोन लेयर डैमेज कैसे हो रही थी? जैसे इंडस्ट्रियाँ चल रही हैं तो उससे काफ़ी मुज़र सेहत धुआं निकलता है, अखराज होती है। फिर केमिकल्स, मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल्स निकलते हैं, ठीक है। गाड़ियाँ ले लें तो साल साल नई नई गाड़ियाँ आ रही हैं, दुनिया में नई नई गाड़ियाँ लॉन्च कर रहे हैं जितनी भी कंपनी है ऑटोमोबाइल्स की। तो वो गाड़ियों से पोल्यूशन होती है, फिर आबादी बढ़ गई है, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है कि वो जो लेयर थी, कुदरती लेयर थी, जो कि इंसानों को, दुनिया के तमाम इंसानों को सूरज की शुआओं से बचा रही थी, वो डैमेज हो गई, ठीक है। तो फिर एक जो पहली कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज ये है कि लोग बात कर रहे हैं इस पे कि जो साइंटिस्ट है दुनिया के मुख्तलिफ, लाइक जैसे नासा वगैरह काम कर रहे हैं स्पेस पे ऐसे, तो ये लोग बैठे हैं, इन्होंने देखा कि ये तो बहुत ज़्यादा अभी इसका नुकसान होगा। तकरीबन ऑलमोस्ट अगर ये लेयर डैमेज होगी तो इसका नुकसान ये होगा कि जो इसकी शुआएं हैं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड इंसानों के ऊपर पड़ेंगी, और उससे क्या होगा कि तकरीबन ऑलमोस्ट तमाम इंसानों में कैंसर की वबा जो है ना वो फैल जाएगी। तो उसको रोकने के लिए उन्होंने फिर सोचा कि कैसे हम, एक ही रीज़न हो सकता है कि हम पूरी दुनिया को लॉकडाउन करें, पूरी दुनिया को बंद करें, ताकि इंडस्ट्रीज़, मैक्सिमम इंडस्ट्री 70 to 80% बंद हो जाए, ट्रांसपोर्ट्स बंद हो जाए, ठीक है। तो जो दुनिया में गर्द गुबार है, जो लाइक जो केमिकल्स एमिशन होती है इंडस्ट्रीज से, ये वो बंद हो जाए, तो उससे क्या होगा, एक कुदरती टाइप का माहौल क्रिएट हो जाए, तो उससे क्या होगा, ये लेयर खुद ब खुद जो है ना ये रिकवर हो जाएगी। तो आपने देखा होगा तकरीबन ऑलमोस्ट जब से ये कोरोना का इशू चल रहा है तो 70 to 80% इंडस्ट्रीज़ बंद हो गई हैं, ट्रांसपोर्टेशन बंद हो गई है, पूरी दुनिया में लॉकडाउन हो गया है। तो उसकी वजह से क्या हो गया कि वो ओजोन लेयर वो रिकवर होनी शुरू हो गई है, ऑलमोस्ट तकरीबन रिकवर हो गई है, ठीक है ना। तो पहली कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज तो ये चल रही है। दूसरी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज ये चल रही है कि दुनिया की आबादी बढ़ गई है, तकरीबन ऑलमोस्ट 7 अरब से ज़्यादा तजावज़ कर गई है तकरीबन आबादी। तो जो बड़े लोग हैं, जैसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस चलाते हैं, ठीक है, जो दुनिया को कंट्रोल करते हैं, वर्ल्ड बैंक हो गया, IMF हो गया, लाइक जो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, NGOs होती हैं जो फंडिंग करती हैं, ठीक है। तो उन्होंने सोचा कि ये तो आबादी बढ़ रही है, तो अभी अगर इसी रेशो के हिसाब से आबादी बढ़ती रही तो दुनिया में खुराक का फुकदान हो जाएगा, जो बेसिक सहूलियात होती है ना, जो बेसिक नीड्स होती हैं, उसका फुकदान हो जाएगा। तो उसके लिए चाहिए कि दुनिया की आबादी को कंट्रोल किया जा सके। अच्छा, इसमें मैं एक चीज़ ऐड कर दूं, ऑलमोस्ट हमारे पाकिस्तान से रिलेटेड है वो, कि यही कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज पहले से चली आ रही है, इसी बेस के ऊपर, जो पोलियो वैक्सीनेशन करती है, स्पेशली जो बिल गेट्स उसको करते हैं, लीड करते हैं, ठीक है। तो उसमें भी यही, हमारे मुल्क में यही बात चल रही है कि उसका भी यही रीज़न है ताकि दुनिया की आबादी को कंट्रोल किया जा सके। और अच्छा, पोलियो वैक्सीनेशन का जो बेसिकली जो थ्योरी चल रही है वो ये है कि उसका मकसद ये है कि जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, जो आने वाली नौजवान नस्ल है, उनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम को यानी महदूद किया जाए, ताकि उससे क्या हो कि आबादी कंट्रोल हो, ठीक है। तो उसका ये जो पाकिस्तान में यही थ्योरी अक्सर बात होती है, नॉर्मली बात होती है, नॉर्मल भी आप किसी महफिल में जाएं तो यही बात होती है, ठीक है। अच्छा, तो मैं बात कर रहा था दुनिया की आबादी को कंट्रोल करने के लिहाज से, तो तकरीबन ऑलमोस्ट 13 जो अमीर तरीन ख़ानदान है, जिसमें बिल गेट्स है भी शामिल है, और जो बिल गेट्स की फाउंडेशन है, बिल गेट्स एंड मेलिंडा फाउंडेशन, तो
تو یہی بات چل رہی ہے کہ وہ لوگ اس کو فنڈنگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو تاکہ دنیا کی آبادی کم ہو اور جو آنے والے وقتوں میں یعنی آنے والے وقتوں میں جو خوراک کا فقدان ہوگا یہ ان کی سوچ سے یعنی کے مطابق، ٹھیک ہے نا، تو اس کو جو ہے نا کنٹرول کیا جا سکے، ٹھیک ہے. تو ایک تو یہ تھیوری چل رہی ہے. تیسری جو تھیوری چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو چائنا اور امریکہ کی جو اکانومک وار ہے، معاشی وار، ٹھیک ہے نا، تو اس کے بیس پہ جو ہے نا یہ کرونا وائرس کو لانچ کیا گیا ہے. یعنی اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بایولوجیکل وار کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس میں جو تیسری کانسپریسی تھیوری ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے مل کے چائنا کو ڈیمیج کرنے کے لیے، اس کی اکانومی کو ڈیمیج کرنے کے لیے یہ بایولوجیکل وار کریٹ کی، جو کہ آپ کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے کہ ووہان شہر سے یہ جو ہے نا نکلی، جس میں چائنا نے بھی الزام لگایا، کئی بار الزام لگایا کہ ووہان میں جو ان کی گیمز ہو رہے تھے، ٹھیک ہے. تو اس میں امریکہ نے کیا کیا کہ انہوں نے جو ملٹری کے لوگ بھیجے، ملٹری سپورٹس کے لوگ بھیجے، تو انہی کے ذریعے اس کو جو ہے نا ادھر لایا گیا چائنا میں، ووہان شہر میں، اور پھر ادھر سے جو ہے نا اس کو پھیلایا گیا، ٹھیک ہے نا. چائنا نے کئی بار اس پہ الزام لگایا امریکہ پہ. تو یعنی تیسری تھیوری تو یہ ہے کہ امریکہ اور اس کے جتنے بھی حامی ممالک ہیں، تو انہوں نے چائنا کو ڈیمیج کرنے کے لیے یہ بایولوجیکل وار لانچ کی، ٹھیک ہے نا. لیکن چائنا تو اس سے نکل آیا آلموسٹ 1-2 مہینے کے اندر انہوں نے وہ پورا ووہان شہر کے اندر ہی، وہ جو ان کا اسٹیٹ ہے اس کے اندر ہی ان کو وہ ریسٹرکٹ کیا اور ادھر ہی سے ختم ہو گیا. تقریباً 83,000 تک ان کے کیسز ہو گئے اور ختم ہو گیا، آلموسٹ تقریباً ختم ہی ہے. جو چوتھی تھیوری چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ چائنا نے اس کو لانچ کیا امریکہ کی اکانومی کو اور امریکہ کے جتنے بھی حامی ممالک ہیں ان کو ڈیمیج کرنے کے لیے، ٹھیک ہے نا. اور اس کی ریزن یہ ہے کہ امریکہ نے الزام لگایا چائنا پہ کہ یہ چائنا کی گیم ہے، جو کہ ہم سب کو یا یورپین کنٹریز کو یا ہمیں یعنی امریکہ کو ان کی اکانومی کو ڈیمیج کرنے کے لیے یہ چائنا کی گیم ہے اور چائنا کی بایولوجیکل وار ہے، انہوں نے ہم پہ مسلط کی، ٹھیک ہے نا. تو چوتھی کانسپریسی تھیوری یہ چل رہی ہے. اچھا، یہاں پہ یہ 4 کانسپریسی تھیوریز چل رہی ہیں، تو ابھی اللہ جانے، اب بطور مسلم ہمیں تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش ہوتی ہے، ہر مشکل گھڑی ایک آزمائش ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو ابھی تو یہ تو اللہ کو پتہ ہوگا کہ اس کے پیچھے کیا راز ہیں، لیکن بطور مسلمان ہمیں اپنے عقیدے کے مطابق اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس وبا سے پوری دنیا کو، اسپیشلی مسلمانوں کو اور پھر پوری دنیا کو اس سے نجات دلائے، تاکہ دنیا اس کنفیوژن سے نکل آئے اور نارمل لائف جو عام زندگی تھی پہلے جو چل رہی تھی اسی میں واپس لوٹ آئے، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ جتنے بھی میں آپ سے ذکر کرنا چاہوں گا، کشمیر ہو گیا، دوسرے جتنے بھی ممالک ہیں وہاں پہ پہلے سے جیسے انہوں نے لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے، تو ابھی ہمیں احساس ہونے لگا کہ یعنی ان پہ کیا گزرتی ہوگی. آلموسٹ تقریباً کتنے، میرا خیال ہے 4 مہینے سے زیادہ ہو گئے ہیں، بلکہ 6 مہینے پتہ نہیں کتنے اندازاً ہو گئے، ٹھیک ہے. تو 5 اگست سے لے کے یہاں تقریباً 6 مہینے ہو گئے. تو اللہ تمام مسلمانوں کی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ اس وبا کو دنیا سے ختم کرے، ٹھیک ہے. اور اللہ ہم سب کی حفاظت کرے، اللہ آپ سب کی حفاظت کرے. تو دعاؤں میں یاد رکھیں، اور بہت بہت شکریہ آپ سب کا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.